बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू वॉइस के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा दिलचस्प वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और इसके साथ साथ इस वाक़े से आपको एक सबक भी हासिल होगा। इसलिए मेरी आपसे मोदमाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, बनी इसराइल में एक बदकार औरत थी। अल्लाह ने इसे हुस्न जमाल खूब दिया था। वो बदकार भी इंतहा दर्जे की थी। पूरी बस्ती के साथ इसके नाजायज़ तल्लुकात थे। वो इतनी मालदार हो गई कि इसने अपने लिए बड़ा महल बना लिया और एक तख्त भी बनवा लिया। वो बन संवर कर मलका की तरह तख्त पर बैठती। इसकी ज़िंदगी ऐसे ही गुजर रही थी कि एक मरतबा वो अपने घर का दरवाज़ा खोलकर तख्त पर बैठी थी। करीब किसी बस्ती का एक नौजवान था जो बड़ा ही नेक था, इबादत गुजार था। वो उधर से गुज़रा और गुज़रते हुए अचानक इसकी नज़र उठी और इस बदकार औरत पर जा पड़ी। इस बदकार औरत की ऐसी तस्वीर इसके दिल में छपी कि वो वहाँ से तो चला गया, मगर इसका ध्यान इधर ही भटक गया। फिर वो मुराकबे में, तस्बीह में, इबादत में, तिलावत में जब भी बैठता तो इसका दिल नहीं लगता था। इसने रोज़े भी रखे लेकिन ख्याल ना निकला। इसने अपने आप को काफ़ी तकलीफ़ पहुँचाई। कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा रखा मगर इसके दिल से ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन इसने सोचा कि इस ख्याल से मेरी जान नहीं छूटती, इस औरत के पास जाता हूँ। चनाचे उसके बाद जो कुछ भी थोड़ा बहुत सामान था उसने वो बेचा और इतने पैसे तैयार किए जितने से वो बदकार औरत उसे अपने पास आने की इजाज़त देती थी। वो उस बदकार औरत के पास आया और उसको पैसे देकर इसके पास जाकर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान इसके दिल में ख्याल आया कि मैंने नेकोकारी के इतने साल गुजारे हैं, आज मुझे मेरा अल्लाह बदकार औरत के साथ बैठे देख रहा होगा। बस ये ख्याल दिल में आया तो अल्लाह का डर दिल पर गालिब आ गया। इस नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया और औरत पूछती है, तुम क्यों कांप रहे हो? तुम्हारा चेहरा क्यों पीला हो गया है? इसने कहा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं। इसने कहा कि फिर तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और चले जाओ। इसने कहा, नहीं। वो बड़ी हैरान हुई कि आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस तरह आ जाए और फिर बुराई किए बगैर यहाँ से वापस चला जाए। ये नौजवान कैसा है? मगर नौजवान ने कहा कि यहाँ से अब मैं जाता हूँ। इसने कहा कि तुम कौन हो, कहाँ से हो? इसने बताया कि मैं इस नाम का बंदा हूँ और फलां बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि मैंने इतनी उम्र मसले पर बैठकर गुजार दी, आज मेरा अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे हुए देख रहा होगा। बस इसके बाद उस नौजवान की आंखों से आंसू आ गए और वो वहाँ से चल पड़ा। अब वो जो वहाँ से चला गया, इस औरत को थोड़ी बहुत इसकी सोहबत हो गई, इसकी बरकत इसको मिल गई। चनाचा औरत के दिल में ख्याल आया कि ये कुंवारा नौजवान इतना अल्लाह से डरता है जबकि इसने कोई गुनाह भी नहीं किया और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाहों के मुराकबे होने वाली हूँ। मैं तो खुदा से डरती ही नहीं। इसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हो गई, नादामन होने लगी कि करूँ तो क्या करूँ। दिल में ख्याल आया कि अच्छा चलती हूँ और मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूँ कि क्या मेरे लिए भी तौबा की कोई सूरत है। वो अपने घर से निकल खड़ी हुई। इसको बस्ती का एक एक बंदा पहचानता था। वो ऐसी नामी खातून थी। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंची तो बनी इसराइल को नसीहत फरमा रहे थे। इसने किसी आदमी के ज़रिए पैगाम भेजा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहो कि मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, मगर उसके ज़रिए पैगाम दिया वो बेवकूफ़ था। कुछ पैगाम पहुँचाने वाले भी तो बेवकूफ़ होते हैं, जिसको पैगाम पहुँचाने का ढंग भी नहीं होता। इस बंदे ने सीधा जाकर कह दिया कि हज़रत आपसे फ़लाँ औरत मिलने आई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सुना तो उन्हें बहुत जलाल आया कि लोग क्या सोचेंगे कि ऐसी औरत उनसे मिलने आई हैं, इससे इनका क्या तल्लुक़ है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में आकर कह दिया कि इसे कहो कि चली जाए।
میں اس سے نہیں ملنا چاہتا۔ اس بیوقوف نے آ کر کہا، میں نے تو کہہ دیا تھا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت ناراض ہو گئے۔ وہ عورت ڈر گئی کہ میری بدکاریاں ایسی ہے کہ اللہ مجھ سے پہلے ہی ناراض تھا اور اللہ کا نبی مجھ سے بات نہیں کرتا۔ میرے لیے تو دنیا میں آپ کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ وہ اداس اور بوجھل قدموں کے ساتھ وہاں سے واپس آئی۔ وہ حیران تھی کہ اللہ کے نبی نے میرے ساتھ بات کرنا گوارا نہ کیا۔ میں اتنی گری ہوئی عورت ہوں کہ وہ بات بھی نہیں کرنا چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئی اور اس نے گھر آ کر کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا تھا کہ بندہ جب اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے آگے سجدہ کرے۔ چنانچہ اسے کوئی اور طریقہ نہیں آتا تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر مسئلے پر بیٹھ کر اس نے سجدہ کیا اور دل سے اپنے پروردگار سے کہا کہ میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں، اے میرے پروردگار، میرا کوئی نہیں تیرے سوا۔ پھر اللہ کی شان دیکھے اس نے رات گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ہوں، اکیلی مکان میں رہتی ہوں، ایک میری خادمہ ہی تو ہے، اگر نیت کر بھی لوں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہے وہ تو مجھے نہیں رہنے دے گے، تو لہٰذا میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ تبھی اس نے فیصلہ کیا کہ یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے سادہ سے کپڑے پہنے تاکہ لوگ پہچان نہ سکے کہ یہ کون ہے۔ پھر اس نے سوچا کہ عورت ہوں، کہاں جاؤں گی؟ دل میں خیال آیا کہ وہ جو ایک نوجوان تھا جس کے دل میں اللہ کا کتنا خوف تھا، وہ اللہ کے ڈر سے کانپ رہا تھا۔ اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں، اس کی خادمہ بن جاتی ہوں، ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں قبول کر لے۔ یہ اس بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا کہ میں فلاں بندے سے ملنے آئی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کا ذکر و عبادت کا معمول ہے اور وہ کمرے سے اس وقت نکلتا ہے، تو انتظار کر لو۔ اس نے کہا کہ بہت اچھا، اور انتظار میں بیٹھ گئی۔ جب انتظار کر رہی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس نوجوان کی نظر اس عورت پر پڑی۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا کہ وہ کون سا وقت تھا۔ میں اپنے مسئلے کو چھوڑ کر اس کی چارپائی پر جا کر بیٹھا تھا۔ اس نوجوان کے دل میں خوف طاری ہو گیا کہ یہ کہیں میرا ایمان خراب کرنے تو نہیں آئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کا تصور ذہن سے نکالا تھا۔ اس نوجوان پر اتنا خوف طاری ہو گیا کہ وہ وہیں گر پڑا اور اس کی جان نکل گئی۔ اس کی موت پر اس کے گھر والوں کے ساتھ ساتھ اس عورت کو بھی بہت رنج تھا۔ تیسرے دن کے بعد اس عورت نے اس آدمی کے گھر والوں کو بتایا کہ میں تو اس لیے یہاں آئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ وہ تو اب اس دنیا سے چلا گیا، اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر پہلے یہ ایسی عورت رہی اور اب یہ توبہ کرنے کی نیت کر چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا کہ اللہ پاک معاف کرنے والا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے تو انسان کیا چیز ہے۔ چنانچہ اس عورت کا اس کے بھائی کے ساتھ نکاح ہو گیا اور اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے 7 بیٹے عطا فرمائے، اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء اللہ میں سے گزرے۔ ایسی بدکار عورت بھی اگر توبہ کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کی ماں بنا دیتے ہیں۔ واقعی ہمارا رب کتنا کریم ہے اور رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے گناہوں پر شرمندہ ہونے کی اور اس پر معافی مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔